Hello guys, please subscribe my channel World History 360 and press the bell icon for more updates. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैं टॉपिक डिस्कस करना चाहता हूँ वो है नेशनल फिनांस कमीशन अवार्ड, यानी कि जिसको NFC भी कहते हैं। NFC अवार्ड क्या है, कब से इसको शुरू किया गया है और इसकी कानूनी हैसियत क्या है, इसके लिए कौन सा आर्टिकल बनाया गया है और पाकिस्तान के अंदर ओवरऑल इसका क्या मतलब है और इसकी क्या ज़िम्मेदारियां हैं। आइए अब हम वो डिटेल से मैं आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले जो NFC नेशनल फिनांस कमीशन अवार्ड है, ये एक ऐसा कानून है जिसके लिए पाकिस्तान के आइन के अंदर आर्टिकल 160 मौजूद है। 160 आर्टिकल जो है वो इसके लिए बनाया गया है। और ये NFC जो अवार्ड है, इसका मतलब ये है कि जितनी भी विफाक, हमारा जो विफाक है, जितने भी रेवेन्यू जनरेट करता है, रेवेन्यू इकट्ठा करता है, वो उसको बराबरी की सतह पर हर सूबे के अंदर तकसीम करना। हमारा जो विफाक है वो कौन कौन से रेवेन्यू इकट्ठे करता है, जनरेट करता है। तो रेवेन्यू की मुख्तलिफ़ टाइप्स हैं। जितना भी वो टैक्स इकट्ठा करता है, कस्टम ड्यूटीज़ हैं, यानी कि बाहर के ममालिक में जो एक्सपोर्ट करते हैं लोग, तो वहाँ पर जो टैक्स लिया जाता है, कस्टम ड्यूटीज़ हैं, उनको कहते हैं। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ों पर टैक्स होता है। जितनी भी चीज़ें हम ले रहे होते हैं तो वहाँ पर हमें टैक्स देना पड़ता है। और ये जितना भी टैक्स इकट्ठा होता है, इसको हर सूबे को उसकी हैसियत के मुताबिक उसको देना। और जब से 18 अमेंडमेंट हुई है हमारे कानून के अंदर, 1973 का जो आइन है उसके अंदर, तो उसके बाद से ये हक सूबों को भी दे दिया गया है कि वो खुद भी अपना टैक्स खुद इकट्ठा कर सकते हैं। लेकिन वो उस हिसाब से इकट्ठा नहीं उनके यहाँ हो पाता जितना होना चाहिए। तो ओवरऑल मैक्सिमम जो किसी भी पाकिस्तान के अंदर जो मैक्सिमम जो टैक्स इकट्ठा होता है, रेवेन्यू बनता है, तो वो वफाक के पास ही होता है। इसलिए विफाक ने क्या करना होता है कि उसको बराबरी की सतह पर सूबों के अंदर तकसीम करना होता है। अब अगर हम NFC अवार्ड की बात करें तो NFC अवार्ड किस तरीके से, यानी कि उसको तकसीम करना होता है मुल्क के अंदर, ये सूबों को किस तरीके से दिया जाता है। तो इसमें सबसे पहले ये नहीं देखा जाता कि किसी भी मुल्क के अंदर, यानी कि अगर हम बात करें 2009 की, 2009 से पहले जो पाकिस्तान ये NFC अवार्ड दिए गए सूबों को, तो उसमें यह था कि उसमें ये होता था कि जितनी पॉपुलेशन के हिसाब से NFC अवार्ड दिए जाते थे सूबों को। यानी कि किसी भी अगर सूबे की पॉपुलेशन ज़्यादा है तो उसके हिसाब से वो जो जितना भी रेवेन्यू बना है वो उस सूबे को दिया जाता था। लेकिन 2009 के बाद से इसमें ये चेंज लाई गई है और ये कुछ थोड़ी सी इसमें तरमीम की गई है कि जनाब किसी भी मुल्क, कोई भी जो सूबा है, उसकी पॉपुलेशन के हिसाब से आप NFC अवार्ड न दिया करें सूबों को, बल्कि सूबों के अंदर और दीगर जितने भी मसाइल हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए सूबों को NFC अवार्ड आप दिया करें, उनको रेवेन्यू दिया करें। और कौन से मसाइल हैं? और बहुत ज़्यादा मसाइल हैं। सबसे पहले सूबे के अंदर ये देखा जाए कि सूबे के अंदर गुर्बत कितनी है, इस चीज़ को देखा जाए। दूसरे नंबर पर यह देखना होता है कि सबसे ज़्यादा जो रेवेन्यू किस सूबे से इकट्ठा किया गया है, विफाक ने जो इकट्ठा किया है, किस सूबे से सबसे ज़्यादा इकट्ठा किया है, तो उसके हिसाब से भी सूबों को देना चाहिए। तो ये NFC अवार्ड देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर NFC अवार्ड नहीं दिया जाता तो फिर जिस तरह 1971 में जो बांग्लादेश है वो पाकिस्तान से अलहदा हो गया था,
تو اسی طرح دوسرے صوبے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو جو وفاق ہے جتنا بھی ٹیکس اکٹھا کرتا ہے، ریونیو جنریٹ کرتا ہے، اس میں سے ان کو ان کا حق دیا جائے۔ تو یہ ضروری بھی ہوتا ہے کیونکہ 1971 میں جو بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا تھا پاکستان سے، تو اس کی بھی ایک بڑی وجہ یہی تھی، کیونکہ پاکستان سب سے زیادہ جو ٹیکس اکٹھا کرتا تھا وہ مشرقی پاکستان سے اکٹھا کرتا تھا، لیکن جب لگانے کی باری آتی تھی تو سب میکسیمم جو اپنا ٹیکس تھا، ریونیو تھا، اس کو جناب ادھر استعمال کر لیتا تھا مغربی پاکستان کے اندر۔ تو اس وجہ سے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بنا تھا ایسٹ اور ویسٹ پاکستان کے درمیان، جس کی وجہ سے 1971 میں بنگلہ دیش ہم سے علیحدہ ہو گیا تھا۔ تو 18 امینڈمنٹ کے بعد صوبوں کو جب سے اختیارات دے دیے گئے ہیں کہ آپ صوبے اپنا علیحدہ سے ان کا نظام ہے، ان کی گورنمنٹ ہے، ان کو سی ایم لیڈ کر، تو سی ایم علیحدہ سے ان کو لیڈ کرتا ہے صوبوں کو، اور صوبوں کی علیحدہ ان کو سارا نظام دیا گیا ہے، بجٹ کا علیحدہ ان کے پاس سسٹم دیا گیا ہے۔ تو اس طریقے سے نیشنل فنانس جو کمیشن ہے وہ بھی اکٹھا تو وہ کرتے ہیں، لیکن اتنا نہیں اکٹھا کر پاتے جتنا وفاق اکٹھا کرتا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، اور 1971 میں 1 سے لے کر فرسٹ ٹائم جو نیشنل فنانس کمیشن یعنی کہ پاکستان کے اندر شروع کیا گیا تھا وہ 1971 میں ہی دیا گیا تھا، جب بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا تھا تو اس کے بعد سے یہ شروع کیا گیا تھا۔ تو NFC جو ایوارڈ ہے 2009 تک تقریباً 7 جو ہیں وہ نیشنل فنانس کمیشن صوبوں کو دیے جا چکے ہیں۔ تو اس طریقے سے اگر ہم بات کریں صوبوں کی، مثلا بلوچستان جو ہے اس کا سب سے زیادہ رقبہ ہے، لیکن رقبہ سب سے زیادہ ہے لیکن پاپولیشن وہاں پر کم ہے، تو اس لیے وہاں پر کچھ ایسی بہت سی معدنیات ہیں، تو ان معدنیات کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی ان کو نیشنل فنانس کمیشن دیا جاتا ہے، یعنی کہ ان کو کس طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ تو وہاں پر اور اسی طرح پنجاب کی اگر ہم بات کریں تو پنجاب کی آبادی زیادہ ہے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر ٹیکس بھی زیادہ جنریٹ ہوتا ہے، اس لیے ان کو بھی ٹیکس دیا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم KP کی بات کریں تو اس کے اندر اب جو فاٹا ہے اس کو ضم کر دیا گیا ہے، تو اس وجہ سے وہاں پر پاپولیشن بھی اب زیادہ ہو جائے گی، مسائل بھی زیادہ بنیں گے، اس لیے ان مسائل کے حل کے لیے اب ان کا بھی حصہ کیا ہو جائے گا، زیادہ ہو جائے گا۔ اسی طرح بلوچستان ہے تو ان کا بھی اپنا ایک حصہ ہے، تو اس وجہ سے یہ سارا اوورآل نیشنل فنانس کمیشن ایوارڈ کہلاتا ہے۔ اور اب یہ دیکھنا ہے کہ عمران خان نیشنل فنانس کمیشن صوبوں کو کس طرح سے دیتے ہیں، اور یہ ہر 5 سال کے بعد سے یہ ٹیکس جو ہے دینا ہوتا ہے صوبوں کو۔ اب عمران خان کے اوپر تمام صوبوں کی نظریں لگی ہوئی ہیں کہ کیا وہ ٹھیک طریقے سے یہ نیشنل فنانس کمیشن ایوارڈ دیتے ہیں یا اس میں کوئی کسی قسم کی جو ہے پرابلم آتی ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کیا ہوتا ہے، اگلے ہی چند ماہ میں نیشنل فنانس کمیشن صوبوں کو دیا جائے گا، تو ہمیں تو بہتری کی امید کرنی چاہیے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ میری جو معلومات ہے یہ پسند آئے ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں۔ تھینکس۔